چې یو دوه کسه راوړاندې شو نو ما ته وایي چې یا مولانا हम अफ्रीका से आए हैं और यहां एक गांव है गुरगुश्ती नाम है और उसमें एक मौलाना साहब है नसीरुद्दीन नाम है, उनसे हम मिलना चाहते हैं, आप हमारी कुछ रहनुमाई फरमाएंगे? मावरतेल माल मैं आपके साथ जाऊंगा। लड़के में हुए चुबदीब मोटर कही अब वरसरई मुफ्तों की बजमा मुलाकात सार हम टैक्सी मोटरों नहीं वो रवान शू तो खुदा बावरों कही दे खबर तो सोच के वही चाटक तौर सीधू माँ वर्तवे ची यहां रोटी खा लेंगे और वहां तो गांव है वहां रोटी नहीं होती। विच वहां क्या होता है? माल वहां लस्सी होती है शुमले। विच हम तो हजरत के यहां लस्सी खाएंगे, अगर आप मछली खाते हैं तो आपको खिला देंगे। कहता आया खुरे दरबानी बे उखरो तो मुंग हजरत सारा शुमली खुरो जो शर्मे दमा चोस बजब मयान खुरमो दी बरा तगूरी मल चलो चले जो गुरगुश्तो तो रसीदो मास्पखिन मुंस तैयार हो चिमुंजो शो मालजी दादा अफ्रीके मिलमाने दी और तासरा मिलावे दो तरह अगली दी वेल रोटाइम फोड़े लेगा मालना जी वेला मोहम्मद रसूलुल्लाह दरतवैम पखस्ता दे के नास्तिन बज़ सबल किस्म पजड़ के घबराओ शो यो साथ चप मुमाते वेचे के नहीं दे रोटाए रोड़ो कोर तलाड़ो कटोरी की शुमले रोड़े और योदरे रोटाए रोड़े और शुमलो सरा मुंग रोटाए खोड़ा जे रोटाए मुंह खोड़ा दे अफ्रीकी वाला हो दा कम अज कम द 50 कालो खबर आदा 50,000 रुपए रोवीस थे। मौलाना से बताओ ये क्या है? वे ये हकीर सा हदिया है। मौलाना से इबादत दाओ ची खबर बेकोले दा से दिल तबेलास के मैं नहीं लेता ले ले नहीं लेता ले ले नहीं लेता माँ पुख्तों की वर्तवल मालजी है ली थी कहना वही ना ले वेल बच्चे तो कुरान आयात में वर्तन प्रीति मालकम आयात वेल इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअम वला शुकूरा दी जमा रोटाए उखाड़ा दा पैसे बदा रोटाए बदल जोड़शी पैदा बकई शौक हाँ ब्याह में वर्ता पुख्तों की मालजी आए नहीं थी ब्याह माल राकर नुमा तो वही कि उस बदर सरा पला रजी बे उशु कवा तासु मुलियान खासिम गन कपान यही पला रे उशु कवा मान लरे का दा शेमान लरे का वो बकी सोगदास ब्यारा तो वही च बचिया तो खुदा कसम च दावड़म मा कर्ज अगस्ती चक मोड़ो तासु रोटायो पड़ा मौलाना अब्दुल हक साहब दे अल्लाह गरीक रहमत की दा कूड़ी दे और पसे तले हो चिराजा जमा मदरसा की हदीस ललवा मौलाना साहब तो वही जी बचू बदी स्पिनो डको बदेना पस्त पैगंबर खबरी को पैसों खल को तखैम तो पैसों बैठे जब बच्चे माँ गद्वारा जयून अली दिली ची कमजे की बे उड़ी के दर्श को लो कमजे की बे जिमी के दर्श को जदर तसो हुए अजीजानो दा खल्को कदम बोसिया ने मां कड़ी दी लाहौर तब कलारम मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह तब वरा साहिब कशफ और दुमरा लुई साहिब कशफ हो जदाद मौलाना शमसुल हक अफगानी अल्फाज दी जमा ख्याल दे देश दे इज्तिमा की दा खबर करे हुआ द जुमे पर तकरीर के हुए चे ओ लाहौरियों मैं तुम्हारी कब्रें आग की तंदूरें देखता स्तासो कब्रू ना जदूर तंदूरू ना गोरम नो अफगानी से मुंग तवी जमा वर्तवी चे हजरत संग वेरा तवी चे अफगानी साहब आपको कुछ शक है? चलो चले विच टांगा के स्वारो शु दलावर अधीरे तलाड़ू पमखेरा तलास राख को चराग को चागिरे तमेव का हर खबर न दौर लंबे रावत वेलिजो वो यार एकदम ब्याह रहा था मखलास राख को दा खबर अफगानी से मुंग तकड़े म्याश के बयाउल दले अफगानी से तजरात लम मुलातोब कम इश्तिबा बरा तो उशवा
بل چا به نشو حل کوله. یو اشتباه راته شوې وه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په معراج کې دا معراج کې رؤیت د الله چې و دا مع الکیف که بلا کیف. الله پاک ورته ټول په کیفیت سره ځان ښودلی او کاسې جله کې ورته ښودلی د کوهي تور په شان. دا چا نه شو حل کولی. ما روایاتو کې خو دې صرف دومره راځي چې رایت نوره 2.5 घंटे تقریر راته په دې یو خبره کړې. د دیوبند محتمم نه میں تپوسو کو د قاری طیب صاحب نه کہ ہمارے افغانی صاحب کیسے عالم ہیں. ما تو وہی چی بیٹا افغانی جیسا عالم ایشیا میں نہیں ہے. ان کے برابر کا علم ایشیا میں کسی کے پاس نہیں ہے. عزیزان استاد اشناغر چې کوم خلق پیدا کړیو د رزړو د سابق صاحب مشران قسم په خدای چې په لاره بروان لاره به خخ کاری ده لارې به خخ لار وہی وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں کہ ظاہر میں د سڑو دی زی سکڑم په معنا کې د چار پایو په حساب یم. مونږ نه سپی جوړ دي. سپی چې سار را پاسي نو په ځمکه سپېږمې وایي او په مرداره پسې ګرځي. داسې دي که نه دي؟ مونږ نه داسې دونه جوړ دي. نو مولانا احمد علی لاهوري رحمت الله علیه اکوړي ته راغلی و د مولانا عبدالحق صاحب د دستاربندي جلسه وه. بنوري صاحب ورپسې زه ولېږلم چې یو شپېلی پېښور ته راوله. زه ورپسې لاړم. مولانا عبدالحق صاحب ته ما ویلې ملجي یو شپېلی بنوري صاحب غوښتی دی. ویل دی خو لاهور ته روان دی. ما ته غږ مه کوه زه ورسره خبرې کوم. ما ورته ویل مال حضرت مجھے مولانا ایوب جان بنوری صاحب نے بھیجا ہے کہ آپ 1 رات کے لیے پشاور تشریف لائیں. ماں تو وہی تھی بیٹا میں تو لاہور جا رہا ہوں. مت بنوری صاحب نے مجھے بھیجا ہے. ویل بنوریوں کا حکم تو ہم رد نہیں کر سکتے. چلے چلے گاڑی لائے ہو؟ مانا جی لائے ہو. را روان شو زور سره رستو سیټ کې کېناست. پوښتنې مې ترې کولې چې د فلاني سال دی د فلاني سال دی د فلاني سال. یو سړي پوښتنه مې ترې وکړه ما دغه سال دی په قبر کې. وی چې وہ قبر میں پکوڑے کی طرح تل رہا ہے. قبر میں پکوڑے کی طرح تل رہا ہے. میں جی آپ ڈاکٹر اقبال کی خبر پہ بھی گئے ہیں؟ میں آ گیا ہوں. معلوم کی کیا حال ہے؟ ویل ان کی حالت بہت اچھی ہے قبر میں. خدا جانے ان کی کون سی ادا اللہ کو پسند آئی ہے. آپ تو شاعرانہ ذوق رکھتے ہیں. میں تو وہی کچھ شعر سناؤ. سفر ہے شعر سناؤ. زور تو شروع کہ زندگی کی آئے وہ ایک رات کیا پرکیفتی. زندگی کی آئے وہ ایک رات کیا پرکیفتی. میری دنیا لٹ رہی تھی اور میں خاموش تھا. وہ نگاہیں چھین لیتی تھی میرے ہوش و ہوا. وہ نگاہیں چھین لیتی تھی میرے ہوش و ہوا. وہ فسانہ کہہ رہا تھا اور میں خاموش تھا. جام دینا ان کو وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر. جام دینا ان کو وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر. آئے کس کا فرق و توبہ ٹوٹنے کا ہوش تھا. ماتوئی جوا ان اشعار میں تو غار ثور کی طرف اشارہ ہے. پیغمبر کا سر ابو بکر کے ران پہ پڑا ہوا تھا اور مکے میں ابو بکر کا گھر لوٹا جا رہا تھا اور ابو بکر خاموش تھا. یہ تو غار ثور کی طرف اشارہ.